बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दूसरी सुबह नाश्ते की मेज पर हमीद ने फरीदी को पिछली रात वाली काल के बारे में बताया। फरीदी के होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट नमूदार हुई और वो सर हिलाकर बोला, इसकी रहनुमाई से कबल ही मैं भेड़िए तक पहुंच चुका हूँ, लेकिन लाहासिल। मैं नहीं समझा। इसमें शक नहीं है कि उस औरत ही ने हमें इस राह पर डाला है, लेकिन असल मुजरिम तक रसाई और बात है। ओहो, तो फिर भेड़िया कौन है? भेड़िया भेड़िया है, और मैं चूंकि भेड़िया नहीं हूँ इसलिए उल्लू का फट्टा हूँ। हमीद बुन्ना कर बोला, ख्वामख्वा बोर हो रहे हो। इसके कहने के मुताबिक अब अगर कोई भेड़िया मिला तो खाल ही उतार कर दिखा दूंगा। हमीद कुछ ना बोला। वो तो सिर्फ उसी लड़की के बारे में सोचे जा रहा था। इस केस में इस लड़की के अलावा और रखा ही क्या था? मनशियात की नाजायज तिजारत कोई नया वाकया ना था। रह गई वो लाशें, तो वो भी इस शहर गद्दार के लिए अनहोनियों में से नहीं थीं। रोजाना दो चार तो यूं ही ख्वामख्वा ट्रैफिक के हादसे ही की नजर हो जाया करते थे। चलो आज तुम्हें ठंडे जहन्नम की सैर करा दूं। फरीदी कुछ देर बाद बोला, क्या वो 11 अदद हर वक्त वही मौजूद रहती हैं? बकवास मत करो। इन 11 अदद के अलावा मुझे वहाँ किसी और चीज से कोई दिलचस्पी नहीं। दादा भी दिलचस्पी की चीज है, लेकिन वो इस इमारत से ताल्लुक नहीं रखता। सुबह 4 बजे भी उसकी कॉल आई थी। नीली मिली या नहीं? नहीं। कमाल का आदमी है। मेरा दिल चाहता है कुछ दिन उसी के चक्कर में गुजार दूं। क्या मतलब? मजीद कुछ औरतों से उसका तारुफ करवाऊं। हमीद साहब, कभी उसके दफातर की तरफ भी जाना हुआ है? नहीं तो दर्जनों खूबसूरत औरतें आपको मुख्तलिफ ओहदों पर नजर आएंगी। तो फिर ये नलनी वाला घटियापन? अपना अपना मयार है। तुम इसे घटियापन नहीं कह सकते। जिस तबके में वो जिंदगी बसर कर रहा है, इसी की मुनासबत से दफतन वो जुमला पूरा किए बगैर खामोश हो गया। हमीद ने इस्तिफामिया अंदाज में जल्दी जल्दी पलकें चिपकाईं। कुछ नहीं। फरीदी बुड़बुड़ाया, नाश्ता खत्म करने में जल्दी करो। कोई खास बात? फरीदी कुछ ना बोला। वो पुरतफक्कर अंदाज में सिगार का गोशा तोड़ रहा था। नाश्ता खत्म करके हमीद उठने लगा तो उसने कहा, एक वायर रिकॉर्डर भी साथ रख लेना। क्या मतलब? सारी लड़कियों की आवाजें रिकॉर्ड करनी है, इस तरह कि किसी को एहसास ना होने पाए। क्या मैं सिर्फ अहकामात बजा लाने की मशीन हूँ? हमीद फिर बुन्ना गया। चलो चलो। फरीदी उसका शाना तपक कर बोला, मेरा ये ख्याल गलत था कि वो लड़की आवाज बदलने की सलाहियत नहीं रखती। ओहो, तो क्या इन 11 लड़कियों में से देख लेने में क्या हर्ज है? बदली हुई आवाज का रिकॉर्ड भी हमारे पास मौजूद है, टेस्ट कर लेंगे। ठीक उसी वक्त मुलाजिम ने ड्राइंग रूम में दाखिल होकर किसी फोन कॉल की इत्तला दी। औरत तो नहीं है? हमीद ने पूछा, लेकिन नफी में जवाब पाकर बुरा सा मुंह बनाए हुए तजर्बागाह की तरफ चल पड़ा। फरीदी सिटिंग रूम में चला गया था। हमीदी वायर रिकॉर्डर निकाल कर वापस आया तो फरीदी के होंठों पर अजीब सी मुस्कुराहट नमूदार हुई, जिसे वो कोई मानी ना पहना सका। चलो, खासा हंगामा रहेगा। फरीदी ने उसके हाथ से वायर रिकॉर्डर लेते हुए कहा। बूढ़े का फोन था। वो इस वक्त अपने ठंडे जहन्नम में मौजूद है और इसकी ख्वाहिश है कि हम वहां पहुंच जाएं। वो तो कहता था कि वहां कदम रखना भी इसे गवारा नहीं। चलो देखते हैं। 7th हेवन के फाटक पर 2 मुसल्ला पहरादारों ने इनका इस्तकबाल किया। शायद इन्हें पहले ही से इनके बारे में हिदायत दे दी गई थी। इनमें से एक ने इनकी रहनुमाई सदर दरवाजे तक की और तीसरा, जो वहीं मौजूद था, इन्हें अंदर ले चला। अंदर कदम रखते ही हल्की सी मौसीकी जहनों को गुदगुदाने लगी थी। हर जगह यकसा आवाज, कहीं भी फासले का एहसास ना हो सका। ऐसा मालूम होता था जैसे दरो दीवार से मौसीकी की लहरें खारिज हो रही हों। पूरी इमारत एयर कंडीशन साबित हुई। एक मखसूस किस्म की खुशबू चारों तरफ चकराती फिर रही थी। बावर्दी मुलाजिम इन्हें एक बड़े हाल में लाया। यहाँ की आराइश देखकर हमीद की आंखें खुल गईं। पूरे हाल में एक ही कालीन बिछा हुआ था। कालीन भी ऐसा जिसमें पैर धंसते हुए महसूस होते थे। फिर फर्नीचर का क्या कहना। हाल में 5 आदमी नजर आए। बूढ़ा शहबाज तैमूरी, 3 गोल मटोल आदमी
और चौथा जवान तीनों से छोटा मालूम होता था। गटीले जिस्म का कद-आवर आदमी था। इन्हें देखकर वो उठे थे और बूढ़ा खाली कुर्सियों की तरफ इशारा करके फिर बैठ गया था। हमीद ने महसूस किया कि इनमें से एक आदमी इसे किनातोज नजरों से देख रहा था, वही जो दूसरे अफराद के मुकाबले में सेहतमंद और तवाना मालूम होता था। तारुफ हुआ ये चारों शहबाज तैमूरी के बेटे थे। पहला गोल मटोल सिजाद तैमूरी, दूसरा आसिफ तैमूरी, तीसरा बाबर तैमूरी और चौथा मुतनासिब जिस्म वाला जमशेद तैमूरी था। हमीद पांचवें के बारे में सोचने लगा जो इनमें मौजूद नहीं था, फरीदी का दोस्त महमूद तैमूरी। ठीक उसी वक्त फरीदी ने बूढ़े से पूछा, क्या महमूद नहीं है? वो पिछली रात यूके फ्लाई कर गया। बूढ़े ने जवाब दिया। फरमाइए, मैं क्या खिदमत कर सकता हूँ? फरीदी ने पांचों पर अछड़ती सी नजर डालते हुए कहा। कैप्टन हमीद, क्या वो सादा कागज और लिफाफा महफूज है? बूढ़े ने हमीद से सवाल किया। जी हाँ, इन पर उंगलियों के निशानात जरूर होंगे। यकीनन हैं। हमीद के जवाब देने से पहले फरीदी बोल पड़ा। मैं चाहता हूँ कि चारों के फिंगरप्रिंट्स ले लिए जाएं। बूढ़े ने अपने बेटों की तरफ इशारा करके कहा। तीनों गोल मटोल आदमी तो खामोश रहे, लेकिन चौथा उठ खड़ा हुआ। ये नामुमकिन है, इसने गुस्सीले लहजे में कहा। जमशेद, बैठ जाओ। बूढ़ा गुर्राया। आप हमारी तौहीन कर रहे हैं। बैठ जा। बूढ़ा पैर पटक कर धाड़ा। हरगिज नहीं, मैं जा रहा हूँ और आइंदा कभी इधर का रुख नहीं करूंगा। देख, पछताएगा। लानत है पछताने वाले पर। आप आखिर मुझे क्या समझते हैं? बैठ जाओ, बैठ जाओ। तीनों गोल मटोल खौफजदा लहजे में बोले। आप लोग बेहिस और जलील हैं, मैं नहीं हूँ, जमशेद ने कहा और तेज तेज कदम उठाता हुआ वहां से चला गया। उकता देने वाली मौसीकी अब भी हाल में गूंज रही थी और हमीद ऐसा महसूस कर रहा था जैसे किसी फिल्म की पसमंजर मौसीकी ड्रामे के लम्हात गुजर जाने के बाद ढीली पड़ गई हो। वो सब खामोश थे। बूढ़े का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो रहा था और इसके तीनों बेटे बेहद खौफजदा नजर आ रहे थे। दफतन जमशेद फिर हाल में दाखिल हुआ और हमीद की तरफ हाथ उठाकर बोला, ये शख्स अव्वल दर्जे का झूठा है। वो किस तरह जन्नाब? हमीद ने जहरीले लहजे में पूछा। तुम खुद ही इस हरकत के जिम्मेदार हो, साबित करो। बूढ़ा गुर्राया। शहर में कौन नहीं जानता कि कैप्टन हमीद औरतों के पीछे दुम हिलाता फिरता है। मुझे तो शहर में एक भी दुमदार औरत नजर नहीं आई। मैं तुम्हें देखूंगा। गेट आउट। बूढ़ा हलक फाड़ कर चीखा। नहीं नहीं, ये ज्यादती है। फरीदी नरम लहजे में बोला। खुद को काबू में रखिए जनाब। जमशेद मियाँ, आप बैठ जाइए। शुक्रिया, वो तल्ख लहजे में बोला। मैं सब समझता हूँ। मैं फिंगरप्रिंट्स हरगिज नहीं दूंगा। इसकी जरूरत नहीं। फरीदी का लहजा बदसतूर नरम था। मौसीकी की यकसानियत हमीद को बुरी तरह खिल रही थी। दिल चाहता था कि यहाँ से निकल भागे। किसी म्यूजिकल क्लॉक के अलार्म की तरह बस एक ही धुन बजे जा रही थी, ना कोई चढ़ाव, ना किसी किस्म की दूसरी तब्दीली। जमशेद फरीदी के कहने पर भी नहीं बैठा था। बूढ़ा इन सब से मुंह मोड़े पता नहीं क्या सोच रहा था। इसके चेहरे से शदीद तरीन तलखी नुमाया थी। दफतन फरीदी इसे मुखातिब करके बोला, अगर आप मोहतरमा नलनी के बाजियाबी हमारी तवसत से चाहते हैं तो एक रिपोर्ट लिख कर मुझे दीजिए। इन सब बातों से कोई फायदा नहीं। ख्वामख्वा खानदानी जिंदगी में क्यों तलखियां पैदा हों। अच्छा अच्छा, बूढ़े ने सर हिलाकर कहा, लेकिन ये अब इस इमारत में नहीं रह सकता। इसने जमशेद की तरफ इशारा किया था। जमशेद फिर तेजी से नकासी के दरवाजे की तरफ बढ़ा। इस बार फरीदी ने हमीद को इसके पीछे जाने का इशारा किया था और ये इशारा बड़ी हद तक मानीखेज भी था। जमशेद ने कुछ देर पहले हमीद की तौहीन की थी, इसलिए इसने हुक्म की तामील में बड़ी फुर्ती दिखाई। जल्द अज जल्द इससे उलझने का बहाना तलाश करना चाहता था। हाल से निकलते ही इसने इसे जा लिया। क्या बात है? जमशेद बुन्नाकर पलट पड़ा। तुमने मुझ पर एक इल्जाम लगाया है दोस्त। हमीद इसकी आंखों में देखता हुआ बोला। तो क्या मैंने आपके बारे में गलत कहा था? मैली कुचेली गंदी औरतें मेरी मशगूलियात में शामिल नहीं हैं। बहुत ही आर्टिस्टिक किस्म का ज़ौक रखता हूँ। जहन्नम में जाओ, वो कहता हुआ आगे बढ़ जाने के लिए मुड़ा। ठहरो दोस्त, मैं भी जहन्नम से निकलना चाहता हूँ, साथ लेते चलो। क्या मतलब? वो दोबारा मुड़कर हमीद को घूरने लगा। तुम लोग यहाँ किस तरह जिंदा हो, मुझे इस पर हैरत है। खुदा की पनाह, ये मौसीकी 20-25 मिनट ही में दिमाग की चूलें डीली कर सकती है। दफतन जमशेद तैमूरी की होंठों पर खफीफ सी मुस्कुराहट नमूदार हुई और इसने कहा, ओके चलो मेरे साथ।
میں اس سلسلے میں تم سے کچھ گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ وہ دونوں باہر آئے اور جمشید نے حمید کے لیے اپنی گاڑی کا دروازہ کھولتے ہوئے کہا، میں اس وقت غصے میں تھا، تم خود سوچو، اگر کوئی باپ اپنے بیٹوں پر اپنی داشتہ کے اغوا کا الزام لگائے تو۔ ٹھیک ہے، میں سمجھتا ہوں، اس لیے میں نے بات نہیں بڑھائی، حمید نے اگلی سیٹ پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ جمشید گھوم کر دوسری طرف اسٹیئرنگ کے سامنے جا بیٹھا۔ گاڑی کمپاؤنڈ سے نکلی۔ حمید کنیوں سے جمشید کی طرف دیکھتا ہوا بولا، مگر فریدی صاحب تو کہہ رہے تھے کہ نلنی منکوہا ہے۔ خدا جانے، جمشید نے ناخوشگوار لہجے میں کہا، عمر کی زیادتی نے ان کا ذہن معاف کر دیا ہے۔ چند لمحے خاموش رہ کر وہ پھر بولا، انہوں نے اس سلسلے میں کسی نامعلوم انفارمر کی کہانی بھی سنائی تھی، اس میں کہاں تک صداقت ہے؟ بالکل ٹھیک ہے، حمید نے کہا، تم لوگوں نے اس کی آواز ریکارڈ کرنے کی کوشش ضرور کی ہوگی۔ ظاہر ہے، میں اسے سننا چاہتا ہوں۔ سنوا دوں گا، ٹیپ کرنل صاحب کی تحویل میں ہے، ان سے کہوں گا۔ پر ایک بات سمجھ میں نہیں آئی، حمید بولا۔ کیا بات؟ کل رات تیموری صاحب نے درخواست کی تھی کہ نلنی کی تلاش کا کام خاموشی سے کیا جائے، ورنہ آپ لوگوں کو ہنسنے کا موقع ملے گا، لیکن پھر خود ہی آپ لوگوں کو ملوث کر بیٹھے۔ میں نے کہہ دیا نا کہ ان کی ذہنی حالت مشکوک ہے، اور مجھے یہ کہتے ہوئے شرم محسوس ہوتی کہ انہوں نے ایک خاص مقصد کے تحت یہ طرز زندگی اپنایا ہے۔ خاص مقصد کے تحت؟ حمید کے لہجے میں حیرت تھی۔ جی ہاں، تاکہ نچلے طبقے کی عورتوں پر بھی زیادہ سے زیادہ ہاتھ صاف کیا جا سکے۔ خدا کی پناہ، حمید بولا۔ کہاں اترو گے؟ اس نے ناخوشگوار لہجے میں پوچھا۔ اپنے دفتر کے قریب۔ تو پھر اب تم سے کہاں ملاقات ہو سکے گی؟ مطلب یہ ہے کہ اگر کرنل صاحب تمہیں ریکارڈ کی ہوئی آواز سنانے پر آمادہ ہو جائیں تو تم سے کس طرح رابطہ قائم کیا جائے؟ 30368 پر رنگ کر لینا۔ پھر وہ حمید کو اس کے دفتر کے قریب گاڑی سے اتار کر چلا گیا تھا۔ جہنم میں جاؤ، حمید دور ہوتی ہوئی گاڑی کو گھورتا ہوا بڑبڑایا۔ 1 گھنٹے بعد فریدی بھی واپس آ گیا تھا۔ حمید آرام کرسی پر نیم دراز اختر شیرانی کی نظموں سے جی بہلا رہا تھا۔ کیا رہی؟ اس نے حمید کو مخاطب کر کے پوچھا۔ یہی وادی ہے اے ہمدم جہاں ریحانہ رہتی ہے۔ کیا بکواس ہے؟ اوہ، حمید چونک کر سیدھا ہو بیٹھا۔ میں نے تمہیں کئی بار تنبیہ کی ہے کہ شعراء کرام کو دفتر نہ لایا کرو۔ سوری کہہ کر حمید نے مجموعہ کلام میز کی دراز میں رکھ دیا اور پھر بولا، وہ انفارمر کا ٹیپ سننے پر مصر ہے۔ گڈ، فریدی چٹکی بجا کر بولا۔ اور کچھ؟ بوڑھے کو برا بلا کہہ رہا تھا۔ قدرتی بات ہے، فریدی سر ہلا کر بولا۔ کیا واقعی نلنی بوڑھے کی داشتہ ہے؟ بکواس ہے، کیا جمشید نے یہ اطلاع دی ہے؟ جی ہاں۔ فریدی کسی سوچ میں پڑ گیا۔ حمید کچھ دیر بعد بولا، اس نے فون نمبر دیے ہیں، اگر آپ اسے ٹیپ سنوانے پر آمادہ ہوں تو اسے مطلع کر دیا جائے۔ تم اسے 4 بجے رنگ کر سکتے ہو۔ فریدی گھڑی پر نظر ڈالتا ہوا بولا۔ تو کیا سچ مچ؟ حمید بولا۔ وہ کسی مرد کی آواز ہوگی، تم فکر نہ کرو۔ ان 3 گول مٹول اولادوں کا کیا رویہ تھا؟ کچھ بھی نہیں، سب کچھ خاموشی سے سنتے رہے تھے، اور وہ 11 عدد لڑکیاں، ان میں سے کسی کی بھی شکل نہیں دکھائی دی تھی۔ سب باہر ہیں، میں پوری عمارت بھی نہ دیکھ سکا، لیکن میں نے تمہاری آنکھوں میں اکتاہٹ کے آثار دیکھے تھے، فریدی بولا۔ وہ موسیقی مجھے جھنجھلاہٹ میں مبتلا کر رہی تھی، آخر وہ بند کس طرح ہوتی؟ جب صدر دروازہ مقفل کیا جاتا ہے، بس پوری عمارت کو ایک بہت بڑا بھرکی کھلونا سمجھو، باندھ باندھ کے عجائبات نظر آئیں گے۔ بوڑھا میری سمجھ سے باہر ہے۔ فریدی مسکرا کر رہ گیا، کچھ بولا نہیں۔ حمید اسے جواب طلب نظروں سے دیکھے جا رہا تھا۔ بالآخر بولا، کیا بوڑھے پر شبہ کیا جا سکتا ہے؟ فی الحال کوئی بھی شبہ سے بالاتر نہیں ہے۔ اسی شام کو 4 بجے حمید نے جمشید سے فون پر رابطہ قائم کر کے اسے اطلاع دی کہ اسے انفارمر کی آواز کا ٹیپ سنایا جا سکتا ہے۔ فریدی نے ٹیپ ریکارڈر اس کے حوالے کر دیا تھا۔ جمشید نے حمید کو بتایا کہ وہ 15 منٹ بعد آرلنگٹنو میں مل سکے گا۔ آرلنگٹنو سے اٹھ کر وہ دونوں ایک پبلک پارک میں پہنچے تھے، اور حمید نے گاڑی ہی میں بیٹھے بیٹھے اسے ٹیپ سنوایا تھا۔ سوال تو یہ ہے کہ نلنی کیوں استعمال کی گئی؟ جمشید پرتفکر انداز میں بڑبڑایا۔ کیا یہ آواز تمہارے لیے کوئی اہمیت رکھتی ہے؟ حمید نے سوال کیا۔ قطعی نہیں، وہ سر ہلا کر بولا۔ میرے لیے بالکل اجنبی ہے، اور اصل قصہ یہ ہے کیپٹن حمید کہ ہمارے کچھ کاروباری حریف ہمیں نیچا دکھانا چاہتے ہیں۔ ہو سکتا ہے نلنی انہی میں سے کسی کی آلائے کار بنی ہو۔ ذرا ایک بار پھر تو سنوانا ٹیپ۔ حمید نے دوبارہ ٹیپ چلایا۔ جمشید بہت غور سے سن رہا تھا۔
حمید نے اس کے چہرے کے اتار چڑھاؤ پر نظر رکھی، لیکن اسے انہماک کے علاوہ اور کچھ نہیں کہا جا سکتا تھا۔ دشواری تو یہ ہے کہ آپ لوگ کسی کے خلاف شبہ بھی ظاہر نہیں کر رہے، حمید نے کچھ دیر بعد کہا۔ اس پر جمشید تلخ سی ہنسی کے ساتھ بولا، قبلہ والد صاحب نے ہم لوگوں کے خلاف شبہ ظاہر تو کر دیا تھا، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ میں نے احتجاجاً 7th ہیون سے اپنا تعلق منقطع کر لیا ہے؟ مجھے اس ٹریجڈی پر افسوس ہے، اور مجھے اس پر حیرت ہے کہ تم لوگ بھی انفارمر کی آواز نہیں پہچانتے۔ جمشید بولا، تم اس طرح کہہ رہے ہو جیسے تم نے پہچان لی ہو۔ جب تم جیسے ماہر لوگ نہیں پہچان سکے تو میں بیچارہ کس شمار میں ہوں؟ میں تمہارے بھائی محمود تیموری سے کبھی نہیں ملا، وہ کس قسم کے آدمی ہیں؟ بے حد سعادت مند، والد صاحب کے بے حد فرمانبردار، دن کو رات اور رات کو دن کہہ دیں ان کی خوشی کی خاطر۔ ایسے لوگ چھپے رستم ہوتے ہیں۔ حمید بولا، کیا تمہیں یقین ہے کہ وہ ملک میں نہیں ہے؟ میں کچھ نہیں جانتا، وہ بیزاری سے بولا، مجھے کسی میں دلچسپی نہیں رہی۔ آپ کے متعلقین تو 7th ہیون ہی میں رہ گئے ہیں۔ کون سے متعلقین؟ مطلب یہ کہ آپ کے بیوی بچے؟ جمشید ہنس پڑا، پھر بولا، میرا کوئی نہیں ہے، میں بالکل تنہا ہوں، ورنہ اتنی آسانی سے اس جہنم سے چھٹکارا نہ ملتا۔ حیرت ہے کہ تم بھی اسے جہنم ہی سمجھتے ہو۔ جمشید کچھ نہ بولا، اس کے چہرے پر بیزاری کے علاوہ اور کسی قسم کا تاثر نہیں تھا۔ اچھا کیپٹن حمید، شکریہ، اس نے کچھ دیر بعد کہا، اور حمید کی گاڑی سے اتر کر اپنی گاڑی میں جا بیٹھا۔ اس کے چلے جانے کے بعد حمید نے اپنی گاڑی وہیں روکے رکھی۔ دن بھر کی تپش کے بعد موسم خاصا خوشگوار ہو گیا تھا۔ پارک کی کھلی فضا میں کچھ دیر ٹھہر کر دن بھر کی تھکن اتارنا چاہتا تھا۔ دفتن وہ لڑکی یاد آ گئی جس کے پھیلے ہوئے گڑاک نے یہاں تک پہنچا دیا تھا۔ آخر وہ کیا چاہتی تھی؟ اگر یہ منشیات کی تجارت کرنے والے دو مخالف گروہوں کا ٹکراؤ تھا تو پھر اس نے بوڑھے شہباز تیموری کو اس میں کیوں ملوث کرنے کی کوشش کی تھی؟ تو پھر کیا سچ مچ بوڑھا شہباز ہی؟ شہباز جو اپنی انسان دوستی کے جھنڈے گھاڑتا پھر رہا ہے، ایسے ہی کسی گروہ کا سربراہ بھی ہے؟ سب کچھ ممکن ہے، یہاں کیا نہیں ہوتا؟ اس نے گاڑی سٹارٹ کی اور گھر کی طرف چل پڑا۔ ذہن نے شہباز سے پھر اسی لڑکی کی طرف چھلانگ لگائی، تو پھر وہ شہباز ہی کے گھرانے کی کوئی لڑکی ہرگز نہیں ہو سکتی۔ اسے وہ شام بھی یاد آئی جب وہ ایک گونگی لڑکی کے روپ میں 7th ہیون کے کمپاؤنڈ سے برآمد ہوئی تھی، تو گویا شروع ہی سے وہ ان لوگوں کی طرف اشارہ کرتی رہی تھی۔ گھر پہنچ کر فریدی سے ملاقات نہ ہو سکی۔ اس نے سوچا کہیں اس دوران میں اس لڑکی کی ٹیلی فون کال نہ آئی ہو، لیکن ملازموں سے دریافت کرنے پر مایوسی ہوئی۔ ذہن کی جو کیفیت ہوئی تھی اسے مایوسی ہی کہنا چاہیے، کیونکہ اسے اس کی کال کا انتظار رہتا تھا۔ چائے کے دوران میں اچانک اس کی یہ آرزو پوری ہو گئی۔ پیالی ہاتھ میں لیے ڈرائنگ روم تک دوڑا چلا آیا۔ دوسری طرف وہی لڑکی تھی، کھنکتی ہوئی ہنسی کے ساتھ بولی، کہو دوست، کیا حال ہے؟ تم نے بڑی مصیبت میں پھنسا دیا، بوڑھا میری جان کو آ گیا ہے۔ پھر اس نے کیا بتایا؟ سچی بات بتانا میرے پیشے کے منافی ہے۔ تم بتاؤ، آخر تمہارا گروہ اس گروہ کے پیچھے کیوں پڑ گیا ہے؟ کہاں کی ہانک رہے ہو پیارے دوست؟ ایک بار پھر کہو، حمید ٹھنڈی سانس لے کر بولا۔ کیا کہوں پیارے دوست؟ آج تک کسی لڑکی نے اتنے پیار سے مخاطب نہیں کیا۔ جواب میں پھر کھنکتی ہوئی ہنسی سنائی دی تھی۔ کہو نا، ایک بار پھر کہو۔ شاید کسی دوسرے انسٹرومنٹ پر میرے نمبر ڈیٹیکٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ہرگز نہیں، حمید بولا، میں تمہیں صرف اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ اس گروہ کا کلا کما ہو جانے کے بعد تمہارے گروہ کی طرف ضرور توجہ دی جائے گی، لہٰذا تم اس سے پہلے ہی اپنا تحفظ کر لو۔ میری فکر نہ کرو پیارے دوست۔ اوہ اف، ایسی ہی زبردست چیخ تھی کہ حمید کا سر جھنجھنا اٹھا۔ بالکل ایسا ہی لگا تھا جیسے اچانک کسی لڑکی کی پشت میں خنجر اتار دیا گیا ہو۔ ہیلو ہیلو، حمید چیختا رہ گیا، لیکن دوسری طرف اب سناٹا تھا۔ اگر کہانی اچھی لگی ہو اور آپ کو میرا کنٹینٹ پسند آ رہا ہو تو مہربانی فرما کر چینل کو سبسکرائب کیجیے اور آنے والے کہانی اور ناولوں سے لطف اندوز ہوتے رہیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔